बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। आप जहां पर भी हैं खुदा आपको अपनी ज़ुबान में रखे। आज है 14 जनवरी और दिन है बुध का। नाज़रीन, तीन बहुत अहम खबरें हैं जिस पर बात करेंगे। इसके अलावा अडयाला जेल के बाहर कल क्या हुआ, अडयाला जेल के बाहर दोबारा धरना हुआ। इस धरने में कहा गया था, महमूद खान अचकज़ई ने चैलेंज किया था कारकुनान को, पीटीआई को, कि कम से कम 10,000 बंदे आएँ तब बात होगी, लेकिन उतने बंदे खैर नहीं आ सके। अडयाला के बाहर फैक्ट्री नाका पर पुलिस ऑपरेशन के बाद इमरान खान की बहनों का धरना खत्म। ऑपरेशन के दौरान 14 पीटीआई वर्कर्स को गिरफ्तार किया गया, जिनको थाना रवात मुंतकिल कर दिया गया। 3 खवातीन वर्कर्स भी शामिल हैं। इमरान खान की बहनें शाहिद खटक MNA के हमरा फैक्ट्री नाका से रवाना हो चुकी हैं। नाज़रीन, कल फिर वही हुआ, फैक्ट्री नाका पे धरना खत्म कर दिया गया, 14 कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। अब यहाँ पर कुछ तनकीद हो रही है, और तनकीद क्या है? पीटीआई के रहनुमा इमरान खान के नाम पर वोट और कुर्सियां लेने वालों, कब तक आप दूर से महल्लात में बैठकर ये सब तमाशा देखते रहेंगे? कराची, पेशावर, लाहौर और क्वेटा के तमाम जलसे बेमानी हैं। अगर आप इस धरने में शामिल नहीं होते और उससे इतनी तादाद नहीं देते कि फौज उसके हथकंडे नाकाम हो जाएं, जिस स्ट्रीट मूवमेंट को आप पेशावर, कराची, लाहौर और क्वेटा में तलाश कर रहे हैं, वो यहीं से अडयाला से शुरू होनी है। अब ये बात ये तनकीद की जा रही है कि आप सब लोग जो कुछ भी कराची, लाहौर, क्वेटा या पेशावर में तलाश करें, वो अडयाला के बाहर से शुरू होना, यानी स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज अडयाला के बाहर से किया जाना चाहिए। तो ये तनकीद अपनी जगह ठीक है। यहाँ पर जितने भी टिकट होल्डर्स हैं जो कि इमरान खान के नाम पर वोट लेते हैं या कुर्सी लेते हैं या इक़्तिदार लेके बैठे हुए हैं, उन्हें यहाँ पर हर सूरत में आना चाहिए। लेकिन जहाँ तक बात है स्ट्रीट मूवमेंट की, तो स्ट्रीट मूवमेंट जहाँ जहाँ पर चल रही है वहाँ पर ज़रूरी है वो सिर्फ अडयाला से शुरू नहीं होनी, लेकिन अडयाला के बाहर अगर कारकुनान की तादाद नहीं आएगी तो यकीनन इमरान खान तो अडयाला के अंदर बैठे हुए हैं, तो वहाँ पर तादाद में लोगों का आना, ये तनकीद सही है, और यहाँ पर बड़ी तादाद में लोगों को आना भी चाहिए। अब नाज़रीन, यहाँ पर साबिक सदर आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी भी कल रात पहुँचे। उनसे अलीमा खान ने गिला किया। अलीमा खान ने उनसे कहा कि आप खड़े क्यों नहीं होते, कश्मीर कहाँ है? नियाज़ी साहब ने कहा कि आप ज्यादती करिए, हमने पलंदरी में बड़ा प्रोग्राम किया। अलीमा खान ने कहा कि जी नहीं, हमें नज़र आना चाहिए कि आप खड़े हैं। ये शिकायत करके अलीमा खान वहाँ से चल पड़ी हैं। उनकी शिकायत किसी हद तक दुरुस्त है कि कहीं ना कहीं पर जब आप इमरान खान के नाम पर वोट लेते हैं तो आपको बाहर निकलना चाहिए और वहाँ पर नज़र भी आना चाहिए कि आप लोग बाहर निकले हैं। बिल्कुल हमने शुरू कर दिया है, बहुत बड़ा प्रोग्राम किया है पलंदरी में, बहुत बड़ा। और कल हम सहसा में कर रहे हैं। दूसरे सोहेल अफरीदी को बुलाएं, तो खुद खड़े हो जाएंगे। खड़े हो रहे हैं, आप प्रोग्राम कर रहे हैं। मैंने उनको कहा कश्मीरी आए हुए थे, जी वहाँ कुछ नहीं हो रहा। मैंने कहा खुद खड़े हो जाओ, कोई नहीं खड़ा होता। मैंने कहा खड़े हो जाओ सारे। ये कोई ज्यादती है। इंशाल्लाह मैं नहीं कह रही, मैं तो लोगों की बात कर रही हूँ। मैंने कहा खुद खड़े हो, चलो। नहीं जी, हमें नजर आना चाहिए। कश्मीर पूरा निकल आए। कौन है? इसके साथ साथ जैन कुरैशी वो भी कल अडयाला के बाहर पहुंचे और उन्होंने बयान दिया, उन्होंने ट्वीट किया कि अक्सर मुझ पर तनकीद होती है कि मैं अडयाला जेल नहीं पहुंचता, मगर ये बताना ज़रूरी है कि कोट लखपत में भी असीर कायदीन मौजूद है जिनके लिए आवाज़ उठाने वाले बहुत कम हैं। अगर हम अहले खाना वहाँ मौजूद ना हो तो वो बिल्कुल तनहा रह जाएंगे। उनकी कुर्बानियों को तस्लीम करना भी उतना ही ज़रूरी है। आज चूँकि इस्लामाबाद में असम्बली का इजलास था, इसलिए अडयाला के बाहर मौजूद हों, उन्होंने अपनी मौजूदगी जाहिर करके साथ में बयान दे दिया कि मैं यहाँ पर क्यों नहीं आता। लेकिन नाज़रीन, इनके इस बयान में और इनकी हकीकी तौर पर क्या इस वक्त कर रहे हैं उसमें बड़ा फ़र्क है। इनके ऊपर काफ़ी सवालात हैं, काफ़ी शकूक व शुबहात हैं जो कि मौजूद है पहले से ही। नाज़रीन, मजमूई तौर पर अडयाला जेल के बाहर कल वो तादाद में आवाम नहीं पहुंची और जब तक नहीं पहुंचेगी। जिस तरह सोहेल अफरीदी कराची गए और कराची वहां जाकर उन्होंने अवाम को बाहर निकाला, उन्होंने वहां पर जाकर जो है अवाम के अंदर जोश और जज्बा पैदा किया, जिसके बाद कराची की अवाम खुद से बाहर निकल कर आ गई और इस कदर ज्यादा प्रेशर बढ़ा कि रास्ते बंद होने के बावजूद, जलसा रोकने के बावजूद भी जलसा भी हो गया, रास्ते भी खुल गई, पुलिस भी आगे से हट गई। ये प्रेशर बहुत ज्यादा जरूरी, इसलिए अडयाला के बाहर बड़ी तादाद में कम से कम टिकट होल्डर्स को जरूर आना चाहिए। नज़ीर, अब बात करते हैं, 3 बहुत ही अहम खबरें हैं जो कि सामने आ रही हैं। एक बयान है फवाद चौधरी का जो उन्होंने मोहम्मद मालिक के शो में दिया। इस वक्त इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट में एक बात पर इत्तफाक है कि पीटीआई नहीं होनी चाहिए। अब ये बहुत हैरत अंगेज बात है कि इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट में एक बात पर इत्तफाक है कि पीटीआई नहीं होनी चाहिए। इमरान खान ने बुजदार फार्मूला लगाया हुआ है, चुन चुन कर वो लोग पार्टी ओहदों पर लगाए हैं
جن کا کوئی سٹیک نہیں ہے، بزدار فارمولہ لگانے اور پارٹی کی تنظیم کا عمران خان کو یہ فائدہ ہے کہ -1 نہیں ہو سکتا۔ اب یہ کہنا ہے فواد چودھری کا کہ جس طرح بزدار لوگوں کو لایا گیا، یعنی کہ بزدار ہیں، سہیل آفریدی ہے، ان کے کوئی سٹیکس نہیں ہیں، اس سے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سے عمران خان مائنس نہیں ہو سکتے، اس سے پی ٹی آئی ایز اے پارٹی نہیں آتی، عمران خان بھی نہیں چاہتے کہ پی ٹی آئی ایز اے پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں چاہتی، تو ان میں یہ بات کامن ہے۔ یہاں پر فواد چودھری کی اپنی اصلیت واضح ہو جاتی ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کس قدر زیادہ مخلص ہیں، ان کی اس گفتگو سے واضح ہو جاتا ہے۔ عمران خان پارٹی کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کا جو یہاں پر کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ موروثی سیاست نہیں ہونی چاہیے، کوئی بھی عام شخص جو کہ زیادہ اہل ہے، جس طرح سہیل آفریدی کو لایا گیا تو سب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا یہ فیصلہ بالکل درست ہے، لیکن فواد چودھری اس کو ماننے سے انکاری ہو رہے ہیں۔ یہاں پر محمد مالک نے خبر دی ہے، ان کی خبر ہے کہ حکومت کے اندر 2 رائے پائی جا رہی ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ رگڑ کے رکھیں، یعنی کہ پی ٹی آئی کو دبائیں، انہیں رگڑا لگائیں، سانس نہیں لینے دیا جا رہا تو مت لینے دیں۔ دوسری رائے یہ ہے کہ اب ہم پوزیشن آف پاور میں ہیں، 3 سال میں جتنا دبانا تھا دبا لیا، دیکھیں اگر کوئی حل ہے تھوڑا سا ماڈریٹ کریں۔ یہ 2 رائے پائی جاتی ہیں، ایک ہے کہ رگڑا لگاؤ، دوسرا ہے کہ مذاکرات کر کے تھوڑی بہت ان کو سپیس دینی چاہیے۔ یہ دونوں آراء موجود ہیں، اور ناظرین یقیناً یہ دونوں آراء جو ہے پاکستان مسلم نواز کے اندر موجود ہے، لیکن سب سے بڑی آراء یہ ہے کہ کسی صورت میں عمران خان کو سامنے نہیں آنے دینا، پی ٹی آئی کو آگے نہیں آنے دینا، چونکہ ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے۔ اب دوسری جو اہم خبر ہے وہ خبر دی ہے منیب فاروق نے۔ میں خبر دینا چاہتا ہوں کہ ٹرمپ کے ساتھ فیلڈ مارشل اور شہباز شریف کی ملاقات شروع ہوئی تو ٹرمپ نے پوچھا میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں۔ اس دوران شہباز شریف کا ٹرمپ کے ساتھ جو کنڈکٹ تھا اسے فیلڈ مارشل نے بہت سراہا۔ فیلڈ مارشل ابھی بھی یہی یقین رکھتے ہیں کہ شہباز شریف کی اسی ملاقات کی وجہ سے بہت سے راستے کھلے ہیں۔ اب یہ کہنا ہے منیب فاروق کا، ایک جانب بات ہوتی ہے ونڈر بوائے کی تو دوسری جانب جو ہے شہباز شریف کی تعریفیں بھی ہو رہی ہیں، ایون کہ فیلڈ مارشل ان کی تعریف کرتے ہیں، منیب فاروق یہ بتا رہے ہیں، لیکن ونڈر بوائے کے اوپر بات ابھی بھی اٹکی ہوئی ہے ناظرین، اور ونڈر بوائے کی تلاش کہیں نہ کہیں پر جاری ہے، چونکہ اس سے شہباز شریف جو بھی کر رہے ہوں لیکن معیشت نہیں سنبھالی جا رہی، یہ ایک حقیقت ہے جس کے بعد ونڈر بوائے کی تلاش جاری ہے، یعنی کہ ونڈر بوائے اگر مل گیا تو کسی بھی وقت کوئی بڑی تبدیلی ممکن ہے کہ جو ہو سکتی ہے۔ ناظرین اب سب سے بڑی اور سب سے آخری اہم خبر جو کہ سامنے آئی ہے وہ خبر یہ کہ پنجاب حکومت نے اسٹیبلشمنٹ سے کچھ گلے شکوے کیے ہیں، یعنی کہ مریم نواز کی حکومت کے کچھ گلے شکوے جو کہ اسٹیبلشمنٹ تک پہنچائے گئے ہیں۔ اب یہ گلے شکوے کیا ہیں؟ اس سے پہلے میں آپ کے سامنے سچویشن رکھ دوں، سہیل آفریدی لاہور گئے، وہاں پر ان کے راستے روکے گئے، انہیں پروٹوکول نہیں دیا گیا، جان بوجھ کے صحافی چھوڑے گئے، راستے بند کیے گئے، ان کی توہین کی گئی، مجموعی طور پر ان کے لیے ہر جگہ راستے بند کیے گئے، انہیں کہیں پر ذرا سا بھی پروٹوکول نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد شدید تنقید ہوئی، حکومت کو لوگوں نے بہت برا بھلا کہا، شدید تنقید، یعنی کہ نقصان حکومت کو ہوا۔ اب اس کے بعد جب وہ کراچی گئے تو کراچی کی حکومت نے تھوڑی سی لچک دکھائی، انہوں نے پنجاب حکومت کے تجربے سے سیکھ کے وہاں پر پروٹوکول دینے کی کوشش کی اور کچھ جگہ پر پروٹوکول دیا گیا۔ اس کے بعد بھی انہوں نے خیر آخر میں پھر وہی کیا، تو اب سوال اٹھا کہ وہاں پر لچک کیوں دکھائی گئی اور پھر جو ہے راستے بند کیوں کیے گئے جب لچک دکھا دی گئی تھی، اس پر سوال اٹھتے رہے۔ اب جو ہے یہاں پر سامنے ایک بیان ہے اور یہ بیان دینا ہے شہزاد اقبال کا کہ نون لیگ نے اسٹیبلشمنٹ کو شکایت لگائی کہ جب سہیل آفریدی لاہور آئے تو ہمیں کہا گیا کہ سختی کرنی ہے اور ہم نے کی اور ہمیں گالیاں پڑی ہیں، لیکن سندھ میں تو معاملہ اس کے برعکس ہے اور پیپلز پارٹی کی واہ واہ ہو رہی ہے، اور پھر شکایتوں کے بعد پی ٹی آئی پر کریک ڈاؤن ہوا۔ اب یہ خبر سامنے یہ کہ حکومت نے یہاں پر گلے شکوے کیے، جس کے بعد سندھ حکومت پر پریشر ڈالا گیا اور اس کے بعد جو ہے وہاں پر کریک ڈاؤن ہوا ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارا وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔